अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? इसी स्टेप 786 के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम लोग जो बनाने जा रहे हैं वो है कड़ी पकौड़ा। ठीक है, तो आज हम पहली कड़ी पकौड़ा बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमें जो चीज़ें अवेलेबल होंगी वो सबसे पहले क्या होगा, यह दही है तकरीबन 3 पाव। उसको मैंने अच्छे तरीके से फेंट लिया है। ठीक है, अच्छे तरीके से फेंट लिया और इसमें हम लोग डालेंगे 1 प्याली बेसन की। ये बेसन है 1 प्याली है, हम लोग इसमें मिक्स करेंगे। इसको हम लोगों ने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इसमें गुठलियाँ ना रहें बिल्कुल भी। तो ऐसे इसको चूल्हे के ऊपर रख देते हैं पकाने के लिए। ठीक है, तकरीबन 1 घंटा इस पे लगेगा पकने में। जी, तो बेसन और दही इसमें मिक्स करके हमने चूल्हे पे रख दी है। ठीक है, तो उसमें अब हमने ऐड क्या करना है, 1 चम्मच दड़ा मिर्च, 1 चम्मच नमक, 1.5 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच हल्दी और ये है गरम मसाला यानी कि ज़ीरा और इसमें काली मिर्च है और ये है धनिया और इसको हमने पीस के डालना है। बाकी चीज़ें हम लोग ऐसे ही कड़ी में डाल देते हैं। ठीक है, ये देखिए इसमें मैंने डाल दी। अब हमने इसको इसके अंदर मिक्स कर देना है। ठीक है, ये देखिए इसमें अब हमने इसमें पानी भी ऐड करना है। 1 गिलास पानी का ऐड कर दिया इसमें। इसको हमने अच्छे तरीके से पकाते रहना है और तकरीबन पूरा 1 घंटा आप लोगों ने इसको ऊपर ऐसे पकाते रहना। अगर जब ये गाढ़ी आपको लगे कि ज़्यादा गाढ़ी हो गई तो आपने इसमें और पानी ऐड कर देना और ये जल्दी नहीं उतारनी है। तकरीबन 1 घंटा लाजमी आप लोगों ने इसको पकाना है अच्छे तरीके से। ये देखें अभी ये जब तक ये पकता है तब तक हम लोग पकौड़ों का जो मसाला है वो रेडी कर लेते हैं, मटीरियल पकौड़ों का। ठीक है, तो इसको हिलाते ही रहना है वरना ऐसा ना हो कि अंदर गुठलियाँ बन जाएं। आपने साथ साथ इसको भी हिलाते ही रहना है। जी, तो इसमें मैंने 2 मिर्चें साबित डाल दी हैं और ये मैंने इसमें ये दालचीनी डाल रही हूँ। ठीक है, इसके साथ ही मैं अनारदाना भी इसमें डालने लगी हूँ। अब ये देखें, यह है 1 चम्मच अनारदाना, इतना सा है, आप डाल दें इसमें। ये इसलिए मैंने दालचीनी डाली है ताकि कोई स्मेल वगैरह ना आए। ये देखें, अब हम इसमें ऐड करेंगे इमली का पानी। इसमें से मैंने गुठलियाँ सारी निकाल दी हैं क्योंकि बाद में मुंह में आती हैं, इस वजह से मैंने गुठलियाँ निकाल के इमली का पानी खाली इसमें ऐड कर रही हूँ। ये देख हमारी तकरीबन इसको आधा घंटा गुजर चुका है पकते पकते। ठीक है, अभी हमने इसको आधा घंटा और पकाना है। जी, हमने कड़ी ऊपर रख दी पकने के लिए। तो ये है हमारे पकौड़ों का मटेरियल। इसके लिए हमें क्या चाहिए, 1 प्याली ये हमने आलू ले लिए हैं, 1 प्याली ये इसमें मैंने कटिंग करके रख दिया था ये प्याज है और 1 प्याली इसमें बैंगन है। इसको हमने मिक्स कर लिया अच्छे से। उसके बाद इसमें 1 प्याली डालते हैं बेसन की। ये है लाल मिर्च, 1 चम्मच लाल मिर्च। इसे मैंने सब्ज़ मिर्चें भी डाल दी हैं। दाढ़ा मिर्च आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, 1 चम्मच नमक। ये सूखा धनिया है। ठीक है, इसको हमने अच्छे से मसल लेना, पीसना नहीं है, वैसे हाथ से हमने इसको अच्छे से मसल लेना है क्योंकि जब पकौड़े बनाते हैं उसमें पीस कर नहीं डालते हैं, उसको हाथ से थोड़ा सा मसल कर फिर डालते हैं। ये देखिए ऐसे हमने डाल दिया है। ये बेसन है तकरीबन 5 से 6 चम्मच। ठीक है, ये हम इसमें डाल के पहले बेसन को अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद पानी ऐड करें क्योंकि अगर मिक्स किया होगा तो फिर हमें पानी का अंदाज़ा ठीक से लगेगा कि कितना इसमें डालना है। जी, तो ये हमने अच्छे से तरीके से मिक्स कर लिया। अब हमने इसको इसमें पानी ऐड करके इसको अच्छे से पका लेंगे इसको अच्छे से गूंद लेंगे जैसे कि हम गूंदते हैं। ठीक है जी, तो ये पकौड़ों का मटेरियल हमारा हो गया है रेडी। ठीक है जी, तो ये पकौड़ों का मटेरियल हो गया रेडी।
ٹھیک ہے، جب تک ہماری کڑی پک رہی ہے تب تک آپ ایسے کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن لازمی کریں۔ نیچے ریڈ کلر کا نشان بنا ہوا ہے، آپ اس کو پریس کریں، اس کے بعد بیل کا نشان آئے گا، اپنے گھنٹی جیسے ہوتی ہے اس کو اپنے پریس کرنا، اور تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک بھی ضرور کرنا۔ جی تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، تڑکا لگانا۔ تڑکا لگانے کے لیے کیا چیزیں ہمیں چاہیے ہوں گی، پیاز ہے، یہ کوٹی ہوئی ہے، میں نے پیاز کو کوٹ لیا تھا اور اس کا پانی علیحدہ کر لیا تھا، لیکن آپ نے اس کو پانی کو ضائع بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ پانی جو ہوتا ہے وہ آپ اپنے بالوں کے لیے رکھ لیے، اپنے سر پہ لگا لیں، اس سے آپ کے جو بال ٹوٹ رہے ہوتے ہیں، جھڑ رہے ہوتے ہیں، یا جو وائٹ بال ہوتے ہیں وہ اس سے ختم ہو جاتے ہیں، ٹوٹنے بھی بند ہو جاتے ہیں، اس لیے اس کے پانی کو آپ نے بالکل ضائع نہیں کرنا ہے، سر پہ لگا لیں۔ اور اس کے ساتھ ہمیں یہ مرچیں چاہیے ہوں گی، ہرا دھنیا چاہیے، یہ ہرا دھنیا ہے، اس کو ہم نے استعمال کرنا ہے خوبصورتی کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ دار چینی ہے اور ساتھ میں اس کے ہمارے اور یہ بڑی الائچی اور یہ پھول ہے، ٹھیک ہے۔ ساری چیزوں کو ہم نے تڑکا لگانے کے لیے رکھنی ہے، اور ساتھ میں یہ ہے ادرک لہسن کا پیسٹ، اور یہ ہے سبز مرچیں، یہ کٹنگ کی ہوئی ہیں، یہ ہم نے تڑکے میں ڈالنی ہے، اور یہ ثابت ہے ہم نے خوبصورتی کے لیے اس میں ڈالنی ہے، ٹھیک ہے۔ تب ہم لوگ اس کا تڑکا لگاتے ہیں۔ یہ لال ٹماٹر ہے، ٹھیک ہے، ایک بڑے سائز کا لال ٹماٹر، یہ ایک ہی ٹماٹر ہے لیکن بڑے سائز کا ہے، یہ بھی ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ تو چلو اب ہم تڑکا لگاتے ہیں۔ یہ دیکھیے اب ہمارے پکوڑے تل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے ہلاتے جانا ہے اچھے طریقے سے، سائڈ آپ نے اس کی چینج کرتے رہنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ ہمارے پکوڑے بہت ہی مزے کے تیار ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں زیادہ موٹے نہیں اپنے بنانے، یہ دیکھیں باریک پکانے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم لوگ کھانے لگیں گے تب یہ اس میں کڑی میں مکس کرنا ہے۔ یہ اس میں ہم نے کھڑا مسالہ ڈال دیا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کھڑا مسالہ ہم نے اس میں ڈال دیا تڑکے کے لیے، تڑکا لگانے لگے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں دار چینی بھی ڈالنی ہے، تھوڑی سی دار چینی بھی ڈالنی ہے، اس کو اچھے سے تڑکا لگانے دیں۔ تڑکا جب لگ جائے گا اس کے بعد اس میں ہم لوگ ڈالیں گے پیاز۔ اب ہم نے اس میں یہ پیاز ڈال دیے، اس کو براؤن ہونے دینا، جب براؤن ہو جائے گی اس کے بعد ہم اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں پیاز براؤن ہو رہا ہے، اب ہم اس میں کیا ڈالتے ہیں، ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ دیکھ بن رہا ہے، اور ناظرین جب تک ہمارا یہ مسالہ تیار ہوتا ہے تب تک آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ریڈ کلر کا نیچے نشان بنا ہوا ہے اس کو پریس کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان ہے اس کو بھی پریس کرنا ہے، اور میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی ضرور کرنا ہے۔ تو اب ہم اس میں ڈالتے ہیں لال ٹماٹر، جی تو اب ہم اس میں ایڈ کرتے ہیں مرچی، اس میں یہ دھنیا ڈال دیا اور ساتھ میں یہ سبز مرچیں ڈالی ہیں۔ تو کیسی لگی آپ کو میری ویڈیو؟ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کرنا، آپ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔